अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पीटीआई के लिए 2026 कैसे रहेगा। पहली बात की जानिब आ जाते हैं कि अब पीटीआई पिछले 3 सालों में क्या कर चुकी है। पीटीआई नए नए लीडर आगे लाती है और फिर उन्हीं को झूठा करार देकर उनकी तजलील की जाती है सोशल मीडिया पर। इसकी बड़ी मिसाल शेर अफजल मरवत है। देखा जाए तो वो शख्स उस टाइम निकला जब पीटीआई के बड़े बड़े ओहदेदार छुप चुके थे। वो गैब थे मंजर से। जब डी चौक पर जाना हुआ, जब इमरान खान का ऐलान था कि डी चौक पर जाना है हर सूरत, उस सूरत को कबूल किया शेर अफजल मरवत ने। बाकी तमाम लीडरान, बाकी तमाम वो ओहदेदारान जो एमएनए बने और अपने ओहदे लेकर मजे उठा रहे थे, कमेटियों के चेयरमैन थे, तो वो सब गैब थे। उसके बाद शेर अफजल मरवत के साथ जो कुछ हुआ वो हमसे ज्यादा आप लोग जानते हैं। सोशल मीडिया पर उनकी तजलील की गई, कई बार उनको पार्टी से भी निकाला गया। जबकि अब वो किसी भी न्यूज चैनल पर जाते हैं तो उनको रुकने कौमी असम्बली लिखा जाता है, पीटीआई रहनुमा भी नहीं लिखा जाता, क्योंकि पीटीआई के जो अहदेदारान हैं उनकी जानब से भी न्यूज चैनल मालकान को कह दिया गया कि इनको आप पीटीआई का रहनुमा ना लिखें, ये रुकन कौमी असम्बली है। उसके बाद आ जाते हैं कि अली मीन गंडापुर। अली मीन गंडापुर को वजीर आला केपीके लगाया गया, जिसके बाद उसको कहा गया कि आप डी चौक पहुंचे, आप कत्लो गारत करें। कई लोगों के साथ वो पहुंचे डी चौक और कुछ लोग मारे गए उसमें। कुछ लोग ऐसे हुए कि उसमें मतिउल्लाह जान जो एक हॉस्पिटल में पहुंचते हैं उनकी तफसीलात लेने के लिए, लेकिन उनको भी उठा लिया जाता है। फिर कुछ देर के बाद उनको छोड़ दिया जाता है, या गालबन बल्कि सॉरी उन पर मुकदमा दर्ज किया जाता है एक पुलिस वाले से वेपन खींचने का और चर्च का। लेकिन मतीउल्लाह जान साहब 1% भी सिगरेट नहीं पीते, लेकिन उन पर चर्च की एफआईआर दी जाती है। जिसके बाद आगे चलते हैं। अली मीन गंडापुर साथ देता रहा पीटीआई का, लेकिन आखिरकार ये हुआ कि अली मीन गंडापुर को वजीर आला शिप से उतार दिया गया कि आप नाकाम हैं। क्यों नाकाम है अली मीन गंडापुर? कि वो लोगों को डी चौक पर नहीं बिठा सकते और इस हुकूमत से इमरान खान को अडियाला जेल से नहीं निकलवा सकते। उसके बाद ये जिम्मेदारी केपीके के नए वजीर आला सुहेल अफरीदी को दी गई और उन्होंने कहा कि अब मैं इमरान खान को जेल से बाहर लाऊंगा। जिसके बाद वो तमाम मामला चलते रहे और वो कई बार डेडलाइन देते रहे कि हम इस तारीख को आ रहे हैं, और खैर वो भी अडियाला जेल के बाहर आए, बैठे रहे, कई बार आए, बैठे रहे। फिर अलीमा खान भी साथ होती थी। रात को जब पुलिस को रोड साफ करवाना होता था, ट्रैफिक जाम हो जाती, तो वो फिर पानी के साथ उनको वहां से भगाती थी। उसके बाद ये मामला चलते रहे और रात कल की बात है कि कल भी इमरान खान से मुलाकात का दिन था, लेकिन अलीमा खान भी पहुंची और इसमें सलमान अकरम राजा भी थे, लेकिन वो तो पहले चले गए, लेकिन अलीमा खान बैठी रही, उनके साथ कुछ कारकुन बैठे रहे, तो फिर उन पर भी पानी फेंका गया और वो भी फिर घर को चले गए। जिसके बाद अब आ जाते हैं कि पीटीआई ने अब सुहेल अफरीदी को कब वजीर आला शिप से उतारना है। जिसके बाद पीटीआई ने एक और मंसूबा दिया गया इनको, सुहेल अफरीदी साहब को, आप जाएं लाहौर में। जब वो लाहौर पहुंचते हैं तो वहां की पुलिस नाके पर उनको रोक लेती है। काफी जगह पर उनको मुश्किलात का सामना करना पड़ा। जब वो ज्यादा मुश्किलात झेलते झेलते सूबाई असम्बली पंजाब में पहुंचे तो वहां पर मसला बन गया। जब कहा गया कि आपके जो 30 लोग हैं जिनकी हमारे पास लिस्टें मौजूद हैं, लिस्ट में नाम मौजूद हैं, वो लोग लाएं, तो इसमें हुकूमत का ये मौक़िफ़ था, हुकूमती वज़रा का ये मौक़िफ़ था, स्पीकर पंजाब असम्बली का ये मौक़िफ़ था कि जो लोग ये अपने साथ लाए हैं वो लिस्ट में उनके नाम शामिल नहीं थे। उसके अलावा उनके पास अपने आईडी कार्ड भी नहीं थे। अगर आईडी कार्ड होते तो हम उनको ज़रूर जाने देते, सिक्योरिटी थ्रेट है। ऐसे तो नहीं है कि जो भी अपने साथ बंदे ले आए और हम उनको पंजाब असम्बली में जाने दें। तो वो मामला बना रहा वहाँ पर। मीना खान अफरीदी हैं, या सॉरी मीना खान, तो उन्होंने वुज़रा है इनके केपीके के, उन्होंने कुछ घटिया अल्फाज बोले, लेकिन उनकी बोलने की भी वजह है। उससे पहले एक सहाफ़ी था या नहीं सहाफ़ी था, हम तो इस चीज़ को नहीं डिफेंड करते कि कौन था, मुझे अब इल्म नहीं है। तो उन्होंने एक ऐसा सवाल किया कि फिर मीना मीना खान ने भी
ان کو ایسا جواب دیا جو ان کو نہیں دینا چاہیے. چلو انہوں نے غلطی کی، ایسا آپ سے سوال کیا جو غیر مناسب تھا، تو آپ کو غیر مناسب جواب نہیں دینا چاہیے تھا. تو اس کے بعد پھر کل ایک کانفرنس کی جاتی ہے جناب شفیق جان کی جانب سے. وہ بھی کچھ ایسے گھٹیا الفاظ استعمال کرتے ہیں جو وزیر ہیں پنجاب کی عظمیٰ بخاری صاحبہ ان کے خلاف. تو وہ بھی ایک بہت گھٹیا ترین الفاظ تھے. لیکن پی ٹی آئی میں انہی ہی کو مقبولیت ملتی ہے، انہی ہی کو پذیرائی ملتی ہے جو کہ گھٹیا زبان استعمال کر سکتے ہیں. اس میں دیکھا جائے تو شفیق جان ہے، اب ان کو سوشل میڈیا پر بہت بڑا ہیرو پی ٹی آئی کی جانب سے پیش کیا جا رہا ہے، کیونکہ انہوں نے عظمیٰ بخاری کے خلاف غلط الفاظ استعمال کیے. اس کے بعد مینا خان کو بھی بہت بڑا پاپولر بنا کر پیش کیا جا رہا ہے کہ انہوں نے مریم نواز کے خلاف گھٹیا الفاظ استعمال کیے جو کہ دونوں کو نہیں کرنے چاہیے تھے. جس کے بعد انہوں نے بھی جنگلی جانور کہا، انہوں نے عظمیٰ بخاری نے، وہ بھی نہیں کرنا چاہیے تھا. یہ معاملات سلجھنے چاہیے، اتنی حد تک نہیں جانا چاہیے کہ ایک ہمارے نوجوان جو ہیں جو پی ٹی آئی سے ہیں، جو مسلم لیگ نون سے ہیں، جو اس سے پیپل پارٹی سے ہیں یا اور کسی بھی جماعت سے ہیں، ان کو یہ سبق تو نہیں جانا چاہیے کہ ہمارے لیڈران ہیں جو جن سے ہم سیکھ رہے ہیں سیاست، وہ ایسے الفاظ استعمال کر رہے ہیں جو قابل مذمت ہیں. تو یہ چیزیں ان لیڈران کو دیکھنی چاہیے. اس کے بعد آ جاتے ہیں کہ پھر مذاکرات کیسے ہوں گے جب کوئی لوگ آپ کے مذاکرات کرنے کے لیے رضامند نہیں ہے. ان کی وجہ یہ ہے کہ اس ٹائم پارٹی کے سربراہ علیمہ خان ہیں، بیرسٹر گوہر وہ ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ مذاکرات کے لیے کوئی آتا بھی نہیں ہے. جب انہوں نے کہا کہ علیمہ خان ہے تو ہم نے تو کسی سے مذاکرات کی بھیک نہیں مانگی، نہ آئے ہمارے پاس کوئی، نہ ہم کسی سے بھیک مانگتے ہیں. تو دیکھتے ہیں اب یہ ان کے 2026 کیسا سال رہا، عمران خان کے لیے کیسا سال رہے گا، کیا کیا مذاکرات کامیاب ہو پائیں گے ان کے. اور ایک بات تو حقیقت ہے کہ اگر کسی بھی عہدے پر اپنا فیملی ممبر جب تک نہیں بیٹھے گا وہ عہدہ آپ کے پاس نہیں رہے گا. اس کی ایک مثال میں آپ کو دینا چاہتا ہوں. صدر زرداری جب 2008 میں صدر بنے، اس کی صدر بننے کی وجہ کیا تھی؟ پہلے جب 2 بار وہ فاروق خان لغاری صاحب دھوکہ دے چکے تھے اپنے وزیر اعظم کو، ان کی 2 بار حکومتیں گرا چکے تھے. اس کے بعد صدر زرداری نے بہت اچھا فیصلہ کیا. جبکہ اب دیکھا جائے تو وزیر اعظم شہباز شریف ہیں اور ان کی بھتیجی بیٹی کی جگہ ہے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف ہیں، اور ان کے دونوں کے بڑے سربراہ میاں شہباز شریف ہیں. تو اگر جب تک آپ کا فیملی کا بندہ نہیں ہوگا آپ کامیاب نہیں ہو سکتے. مذاکرات بھی فیملی کا ہی بندہ کرتا ہے. اگر دیکھا جائے جب نواز شریف بیمار تھے، پاکستان کی جیل میں تھے، تو ان کو باہر لے جانے میں کس کا کردار ہے؟ آپ کو پتا ہوگا وہ شہباز شریف کا سب سے بڑا کردار ہے. مریم نواز اس ٹائم ایسے ہی زبان استعمال کرتی تھی جیسے اب پی ٹی آئی کے لوگ زبان استعمال کرتے ہیں حکومتی مشینری کے خلاف، حکومت کے خلاف اور باقی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف، باقی عدلیہ کے خلاف. جو الفاظ اب پی ٹی آئی کے لوگ استعمال کرتے ہیں ایسی ہی زبان مریم نواز شریف بھی استعمال کرتی تھی. لیکن شہباز شریف صاحب جب ایسی زبان استعمال کرنے کا وقت آتا تھا، شہباز شریف صاحب ان کے آگے میک رکھ دیتے تھے اور کہتے تھے آپ بولیں جو بولنا چاہتی ہیں. تو شہباز شریف صاحب وہ ڈیل کرتے رہے، آخر کار وہ کامیاب ہو گئے. ہمیشہ ہی آپ کے گھر کا بندہ جب اٹھے گا وہ ڈیل کرے گا. پی ٹی آئی کے عمران خان کی بہن آئے گی، بھانجے کوئی اور، تو تب ہی جا کر کچھ نہ کچھ معاملات حل ہوں گے. جب آپ دوسروں کی کندھے پر رکھ کر بندوق چلائیں گے اس ٹائم آپ نشانہ صحیح نہیں لگا سکتے. یہ میرے الفاظ آپ یاد کر لیں. تو ایسا ہی عمران خان کو کرنا چاہیے، علیمہ خان کو سوچنا چاہیے، خود ذمہ داری لے علیمہ خان، وہ ان سے مذاکرات کرے حکومت سے، اسٹیبلشمنٹ سے، اور عمران خان کو بحال لائیں. کون سے بڑے ان پر کیسز ہیں؟ اتنے بڑے انہوں نے جرم کر لیے ہیں. تو معذرت کے ساتھ کہ جب تک یہ خود ذمہ داری نہیں لیں گے اس وقت تک پھر عمران خان باہر نہیں آئے گا. تو یہ تھا میرا آج کی ویڈیو. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، کمنٹ کریں اور ویڈیو کو شیئر کریں. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.